नाज़रीन, आप सियासत डॉट पी के देख रहे हैं। बड़े अजीब व गरीब नाज़रीन बैनुल अक़वामी डायनामिक्स हमारे सामने आ रहे हैं कि अमेरिका घुटनों पर आ चुका है और अमेरिका ईरान से लिटरली भीख मांग रहा है। ईरान ने अमेरिका की नाक रगड़वा दी है। अमेरिका 65 दिनों से पूरा जोर लगाकर नाज़रीन अपने हार्मोस को, स्ट्रेट ऑफ हार्मोस को नहीं खुलवा पा रहा और अब वो भीख मांग रहा है। मैं पहले नाज़रीन जियो न्यूज़ की खबर आपको सुनाता हूं, जहां पर अमेरिकन डिफेंस सेक्रेटरी पीटर ब्रायन हेगसेट, ये अपने आप को सेक्रेटरी ऑफ वॉर भी कहते हैं, वो बाकायदा से ये ऐलान कर रहे हैं कि भाई हम ईरान के पानियों में नहीं जाना चाह रहे, हम अपना जहाज उस तरफ नहीं लेकर जाएंगे, लिहाजा हम इस जंग को अब यहां पर खत्म करना चाह रहे हैं। ये जियो न्यूज़ की खबर सुन रहे हैं। अमरीकी वज़ीर जंग पीट हेगसेट ने कहा है कि अमरीका ईरान से जंग नहीं चाहता, ना ईरानी फ़ज़ाओं में दाखिल होंगे, ना ईरानी पानियों में। उन्होंने कहा है कि अमरीकी फ़ौज चाहती है कि अपना हुर्मुज़ पर ईरान का गैर कानूनी कब्ज़ा ख़त्म करवाया जाए, तिजारती जहाज़ों को ईरानी जहरियत से तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करे। अमरीका लड़ाई नहीं चाहता। ईरानी कहते हैं कि उनका अपना हुर्मुज़ पर कंट्रोल है, जबकि ऐसा नहीं है। ईरान ने तिजारती जहाज़ों पर हमले किए तो उससे अमरीकी फायर पावर का सामना करना पड़ेगा। आप नाज़रीन ये भी जानकर हैरान होंगे कि अमेरिकन जो सेक्रेटरी ऑफ द स्टेट हैं मार्को रूबियो, वो अक़वाम मुत्तहिदा से, वही अक़वाम मुत्तहिदा जिसका बजट अमेरिका ने बंद किया, वही अक़वाम मुत्तहिदा जिसका तमस्खुर डोनाल्ड जे ट्रंप उड़ा रहा है, अमेरिका या सेक्रेटरी मार्को रूबियो बेग कर रहे हैं, भीख मांग रहे हैं कि भाई अक़वाम मुत्तहिदा किधर है, ये अपना रोल क्यों नहीं प्ले कर रहा। अक़वाम मुत्तहिदा के सामने अमेरिका जाकर ये कह रहा है कि भाई ईरान को समझाओ, ईरान को जाकर बताओ ये नाला खोल दे, या अपना हार्मोस खोल दे, ये स्ट्रेट ऑफ हार्मोस खोल दे, नहीं तो ये पूरी दुनिया बर्बाद हो गई है, पूरी दुनिया की तबाही निकल गई है। ये मार्को रूबियो की स्टेटमेंट सुने। And I think it's a real test for the UN, right? As a function, as something that functions that can solve global problems. What is the purpose of the UN? The UN was supposed to be a place where you could peacefully resolve global conflict. और ये सूरत-ए-हाल नाज़रीन सिर्फ यहां तक नहीं है, बल्कि यही मार्को रूबियो चाइना को ये कह रहे हैं चाइना को ये कह रहे हैं कि भाई ये जो ग्लोबल इकोनॉमी है ये कोलैप्स कर रही है, लिहाजा किसी तरह से आओ और अपनी ये जो ग्लोबल इकोनॉमी है इसे रिस्टोर करवाओ, इसे कोलैप्स होने से बचाओ। ये भी स्टेटमेंट सुन ले आप। On the first point about the visit, it's fine. I hope the Chinese tell him what he needs to be told, and that is that what you are doing in the Straits is causing you to be globally isolated. You're the bad guy in this. You guys should not be blowing up ships. You should not be putting mines. You should not be trying to hold hostage the global economy. I hope the Chinese bring, whether it's done privately, but I hope it's done directly, that's the message they deliver to them. और आखिरी स्टेटमेंट में आपकी सुनवाना चाहता हूं नाज़रीन मार्को रूबियो की, उसके बाद कुछ और खबरों की तरफ आते हैं। मार्को रूबियो ये कह रहे हैं कि भाई हम इस सारी सूरत-ए-हाल को उधर ही लेकर जाना चाहते हैं जो 28 फरवरी से पहले थी। 28 फरवरी को नाज़रीन अमेरिका ईरान के ऊपर चढ़ दौड़ा, इनके सुप्रीम लीडर मोहतरम आयतुल्लाह ख़ामनेई साहब को शहीद किया। अब अमेरिका ये कह रहे हैं कि हम चाह रहे हैं कि उसी पोजीशन के ऊपर दोबारा से वापस चले जाएं, ये आपने हार्मोस खुली हो, ये स्ट्रेट खुली हुई हो, ये नाला खुला हुआ हो, ताकि जो जहाज आए और आसानी के साथ गुजर सके। ये बात ध्यान में रखनी है कि 24 घंटे पहले, महज 24 घंटे पहले अमेरिका 100 के करीब नाज़रीन जंगी जहाज, बैडी बेड़े, डिस्ट्रॉयर्स, मिसाइल लॉन्चर्स, पता नहीं क्या क्या बलाएं लेकर मिडिल ईस्ट के अंदर आपने हार्मोस की तरफ बढ़ने वाला था और कह रहे थे कि हम एस्कॉर्ट करेंगे, हम गाइड करेंगे, हम जो बहरी जहाज यहां पर फंसे हुए हम उन्हें निकालेंगे, हम अमेरिका हैं और हमारी सिक्योरिटी के ऊपर यकीन करो। 24 घंटों में दुनिया ने ठेंगा दिखाया और कहा कि भाई हमें तुम्हारे ऊपर कोई यकीन नहीं है। और अब पोजीशन ये है कि मार्को रूबियो ये कह रहे हैं कि भाई किसी तरह से इसे 28 फरवरी से पहले वाली सिचुएशन में लेकर जाएं और इसे खत्म कर दें। ये सुन लें आप। As President Trump has said, and the facts clearly bear out, the United States of America holds all the cards. There is no scenario here in which if they decide to join a ladder of escalation, they wind up getting the last say. But our preference is for these straits to be opened to the way they're supposed to be opened, back to the way it was. Anyone can use it, no mines in the water, nobody paying tolls. That's what we have to get back to, and that's the goal here. एक डिप्लोमेसी की एक नई चीज नाज़रीन हमने देखी है, एक नया रवैया, एक डिप्लोमेटिक कम्युनिकेशन अलग तरीके से देखिए। ईरान के अंदर नाज़रीन सिर्फ तेहरान ने स्टेटमेंट नहीं ली, बल्कि दुनिया भर में जो ईरान की एम्बेसीज है उन्होंने भी मुख्तलिफ मीम्स शेयर किए, मुख्तलिफ गुफ्तगू की, बातचीत की, मुख्तलिफ पैगामात के जरिए ग्लोबली इंटरनेशनली पैगामात दिए। यानी एक अजीब और गैर मामूली डिप्लोमेसी, इंटरेस्टिंग डिप्लोमेसी, सफारतकारी हमने देखी कि ईरान की मुख्तलिफ ममालिक के अंदर जो एम्बेसीज थी वो मुख्तलिफ तरीकों से अमेरिका को जवाब देती रही, ईरान का पैगाम दुनिया भर में पहुंचाती रही। अभी ईरान की एम्बेसी है आर्मेनिया में, इन्होंने नाज़रीन एक वीडियो जारी की है कि डोनाल्ड जे ट्रंप जो अपना हार्मोस खुलवाने आया था, या डोनाल्ड जे ट्रंप जो ईरान के अंदर रिजीम चेंज करवाने आया था, उसके साथ क्या हुआ, ये बाकायदा से आर्मेनिया के अंदर ईरानियन एम्बेसी ने एक वीडियो शेयर की है। ये देख लें आप।
بہرحال ناظرین خبر جو ایکزیس کی جانب سے آ رہی ہے وہ خبر یہ ہے کہ 48 گھنٹوں کے اندر کوئی ایک فائنل ڈرافٹ تیار ہو چکا ہے. ایران یورینیم کو انرچ نہیں کرے گا, پھر جو انرچ یورینیم آلریڈی موجود ہے وہ کسی نہ کسی کے حوالے کرے گا, امریکہ سینکشنز ختم کر دے گا ایران کے اوپر سے, اور چیزیں اسموتھلی بڑھنا شروع کر دیں گی. ایک ڈرافٹ فائنل تیار ہو رہا ہے. یہ بات ذہن میں رکھیں کہ 14 تاریخ کو ڈونلڈ جے ٹرمپ نے چائنا میں جانا ہے. یہ ممکن ہے ناظرین وہ پاکستان میں آئیں یا مشرق وسطیٰ میں آئیں, کہیں پر اسٹے کریں, ایک فائنل ڈیل ہو, اور اس کے بعد بہت کچھ ایران نے ناظرین صرف ٹرافی اٹھانی ہے. ایران یہ جنگ جیت چکا ہے. ایران اپنے آپ کو مڈل ایسٹ کے اندر ایک میجر پاور کے طور پر اسٹیبلش بلکہ گلوبلی ایک بہت بڑی پاور کے طور پر اسٹیبلش کروا چکا ہے. لہذا ایک فائنل ڈرافٹ جس کے بارے میں بین الاقوامی طور پر خبریں آ رہی ہیں کہ چیزیں تقریباً سیٹل ہو چکی ہیں. اب ناظرین میں آپ کو ایک ویڈیو دکھانا چاہتا ہوں. یہ ویڈیو کراچی سے ہے. کراچی میں ناظرین ظاہر بلاول صاحب جہاں سے گزریں گے تو روٹ لگ جاتا ہے گاڑیاں. یہ پاکستان کے اشرافیہ ناظرین ایک عجیب و غریب قسم کے نوسرباز ہیں, اور یہ چیز ہم تحریک انصاف کی شخصیات کو بھی کرتے ہوئے دیکھ رہے ہیں. یہ پروٹوکول کو انجوائے کرتے ہیں, اور خاص طور پر جو حکومت کے اندر اور چند خاندان, شریف خاندان ہو گیا یا زرداری خاندان ہو گیا, ان کے جو چشم و چراغ ہیں ناظرین, یہ جب بھی گزرتے ہیں آدھا گھنٹہ 45 منٹ سڑکوں کو بند کروا دیتے ہیں. کراچی میں انہوں نے یہی کام کیا, عوام کا میٹر گھما اور انہوں نے پروٹوکول کی گاڑیوں کو پیچھے دھکیلا ہے. یہ ویڈیو دیکھ لیں. اسلام آباد میں ناظرین جو رولا پڑا ہوا ہے ون کانسٹیٹیوشنل ایونیو یا گرینڈ حیات جو ہوٹل بننا تھا اسے لگژری اپارٹمنٹس کے اندر بالکل اسلام آباد کے سینٹر میں کنورٹ کر دیا گیا. اب یہ باقاعدہ سے سجاد انور صاحب اس کے اوپر یہ تجزیہ دے رہے ہیں, اور یہ خبر بھی ہے ان کی. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی طاقتور یہ محسوس کر رہے ہیں کہ نہیں یہ خالی تو ہوگا, اور شہباز شریف صاحب 100% اس میں لوزر ثابت ہوں گے. اور وہ یہ بھی بات چیت کر رہے ہیں کہ شاید یہ کوئی ادارہ یا کسی ادارے کے حوالے کیا جائے, چونکہ ان بلڈنگز کی جو لوکیشن ہے وہ ایک ایسی لوکیشن ہے کہ جو پورے اسلام آباد کے اوپر ایک امبریلا کی طرح ہے, یا پورا اسلام آباد اس کے بالکل سامنے آتا ہے. یہ سجاد انور صاحب کو سن رہے ہیں. خبریں یہ ہیں کہ انہوں نے فیصلہ کر لیا, جو فیصلہ کرتے ہیں کہ ٹوین ٹاورز خالی کروانے ہیں. یہ ایک پریویو بنتا ہے پورے اسلام آباد کا. ان ٹوین ٹاور سے ریڈ زون میں ہے, اس کے اوپر شاید وہ چاہتے ہوں کہ ہماری جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں ان کا کوئی ہیڈ کوارٹر بنے یا ان کے استعمال میں آئے وہ ساری پراپرٹی. تو یہ تنازع جو ہے اس میں شہباز شریف صاحب لوزر ہیں. سلمان صفدر صاحب ناظرین عمران احمد خان نیادی کے جو وکیل ہیں, ایک تو ناظرین خبر پختونخوا کے اندر آج قلم چھوڑ ہڑتال ہے. یعنی یہ جو قلم ہے یہ آپ نے استعمال نہیں کرنا, یعنی جو بھی پبلک کو ریلیف مل سکتا ہے گورنمنٹ کے اداروں سے, آج آپ قلم چھوڑ کر اپنے گھر میں رہیں, سیٹیاں ماریں, تربوز کھائیں اور انجوائے کریں. خان کو کوئی فائدہ نہیں ہونا, مرکز پر اس کا کوئی ٹھنگا پریشر نہیں پڑنا. سول خان آفیدی صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری ڈیوز پینڈنگ ہے مرکز کی طرف اور وہ واپس کر, بھائی کچھ واپس نہیں ہوگا اس طرح سے. یہ گیمکس ہیں, یہ ڈرامے بازی ہے, اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہے. اس کا نہ تو خان کو فائدہ ہونا ہے, نہ خان کے ساتھ ملاقاتوں کو کوئی فائدہ ہونا ہے. بہرحال انہوں نے یہ کہا کہ اگلے منگل کو سہیل خان آفریدی صاحب تمام ایم پیز کو, ایم این ایز کو, یعنی ایک میسو جو گیدرنگ ہے وہ اڈیالہ جیل کے باہر رکھیں گے بھی, اور وہاں پر ایک دھرنا بھی دیں گے تاکہ عمران احمد خان نیادی سے ملاقات ہو سکے. سلمان صفدر صاحب نے گفتگو کی ہے, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے آنریبل چیف جسٹس نے ایک 302 کے ملزم کو بلکہ مجرم کو 302 کے جس نے قتل کیا ہوا تھا اسے ریلیف دیا کیونکہ اس کی آنکھیں خراب ہو رہی تھی. سلمان صفدر صاحب کو سننے ناظرین خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے خود ایک 302 کے کیس میں ایک مرکزی ملزم جس کو مین فائر آرم انجریز مطلوب ہے, جوان آدمی کو آنکھوں کی کمپلیکیشن اور آنکھوں سے بینائی جانے پر 1 سال کے بعد جیسے اس کا کیس ٹیک اپ ہوا, رپورٹیں طلب کی, اور رپورٹیں طلب کرنے کے بعد انہوں نے اس کی ضمانت دے دی. یہ جو قید ہے اور سولیٹری کنفائنمنٹ ہے اور یہ آئی کمپلیکیشن ہے, اس کو تو ریلیف ملنی ہی تھرو یہ جو سٹریسز ہیں یہ ختم ہی ان کے تبھی ہوں گے اگر ان کے مقدموں کی سنوائی ہوگی اور ان کو ریلیز کیا جائے گا ان کیسز سے. تو عمران خان صاحب کا تو القادر کے کیس میں 14 سال سزا ہے, یہ کوئی سزائے موت کا کیس نہیں تھا.